माँ और बहनों की गोदे उजड़ी हैं, उन शहीदों के इसारे सवाब के लिए फातिहा ख्वानी करें। उसके बाद मिनिस्टर साहब आपसे मुखातिब होंगे। अल्लाह जितने लोग लिहारी में नाहक कत्ल हुए और जितने भी लोग हमारे नौजवान 6000 से ज़ायद हैं अल्लाह हमारे लिहारी में जो गैलवार कत्ल हुए और या अल्लाह नाहक कत्ल हुए जो या अल्लाह उन सब की मग़फ़िरत कर या अल्लाह बाकी परवरदिगार इस लिहारी को अमल का गवारा बना या अल्लाह रब्बुल आलमीन आइंदा अल्लाह पाक परवरदिगार इस लिहारी की मदद फरमा अल्लाह मुल्क पाकिस्तान की मदद फरमा अल्लाह रब्बुल आलमीन दुश्मनों के फसाद से दुश्मनों की आशिदों की हसद से अल्लाह मुनाफिकों की मुनाफिकत से अल्लाह हमारे इस मुल्क की मदद फरमा अल्लाह जितने शोधा हैं अल्लाह उन सबको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा आमीन आमीन। बिस्मिल्लाह करें। जी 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 रखने आवाज आ जाएगी हम लोग बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्र है उस ज़ात का जो तमाम जानों का खालिक मालिक राज़िक है। आज यकीन जानिए कि मेरी रूह खुश इसलिए है कि आज मैं वो शहर जो माँ है, जो बाकी पाकिस्तान के तमाम इकाइयों, वो लोग जो इज़्तिराब में मुब्तला होते हैं, उनके लिए मदावा अल्लाह ने इस शहर को बनाया और इस शहर के दिल में लिहारी ऐसे गैरतमंद, ऐसे पाकिस्तानी, ऐसे अल्लाह और अल्लाह के महबूब के मानने वाले कि जिन्होंने पाकिस्तान को खेलों के मैदान में वो इज़्ज़त बख्शी, चाहे वो फुटबॉल हो, चाहे वो बॉक्सिंग हो। फिर जमहूरियत की जब बात करें, अपने हकूक़, इंसानों के हकूक़, एक मुआशरे में जो बुनियादी हकूक़ और कवानीन है, तो सियासत और जमहूरियत के लिए लिहारी ने जो रोल प्ले किया वो पूरी कौम के सामने है। हर दौर में इनकी कुर्बानियाँ वो खुल के सामने नज़र आईं, लेकिन बदकिस्मती से वो लोग जिनको अल्लाह नवाजता है फिर अपनी औकात जब वो भूलते हैं और इंसानों को छोड़ के अपने ज़ाती मुल्की मफादात को छोड़ के ज़ाती मफादात को तरजीह देते हैं, तो फिर उन माओं से कोई पूछे जब उनके प्यारे उनके सामने या मार दिए जाते हैं, उनकी लाशें बीती हैं। उन बुज़ुर्गों से कोई पूछे कि घर में जवान की लाश और वो अज़ियत और इसराफ क्या चीज़ है। फिर उस यतीम बच्चों से, उन मकीनों से कोई पूछे कि अमन किस चीज़ का नाम है। तो आज इस नए पाकिस्तान में अपने प्यारे भाई अब्दुल शकूर शाह साहब को ना सिर्फ आज मैं आया हूँ उनके पास, रहीम आदिल शेख साहब, हमारे MPA साहब, वो तमाम PTI के वर्कर्स, वो यूथ, बुज़ुर्ग, जवान, जिन्होंने अल्लाह के बाद नामुमकिन को मुमकिन बनाया। आज मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि मैं इनके बीच मौजूद हूँ और मैसेज ये है कि अब आम पाकिस्तानी की इज़्ज़त अल्लाह के बाद रियासत की ज़िम्मेदारी है। हमने पाकिस्तानियों को इज़्ज़त देनी है। हमने महरूम तबकात, वो लोग जिनका इत्तेमाद इस सिस्टम से, इस मुल्क से खुदा न खास्ता उठ चुका था, जो सुबह निकलते तो अल्लाह तवक्कल निकलते। आज सलाम मैं पेश करता हूँ लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ को। रेंजर्स का रोल एग्जेम्पलरी है,
पुलिस ने भी शहादतें दी हैं और इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह नेशनल एक्शन प्लान, नेशनल सिक्योरिटी तमाम इकाइयों को साथ लेके चलेंगे और इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह पुलिस की कैपेसिटी बिल्डिंग, स्टेट ऑफ द आर्ट तमाम वो सहूलियात, क्योंकि ये शहर दुनिया के उन शहरों में है जिसको अल्लाह ने बहुत नवाजा। ये रोशनियों वाला शहर दोबारा आबाद होगा और इंशाअल्लाह ऐसे आबाद होगा कि ये पूरी इस रीजन के लिए नहीं, पूरी दुनिया के लिए खैर का और इज्जत का सबब बनेगा। मैं आपको ये बड़ी ईमानदारी से बताना चाहूँगा कि अगर किसी के ज़हन में ये है कि हमारे पार्लियामेंटेरियंस को डराया जाए, उनको खौफ में मुब्तला किया जाए, उनको उनके घर वालों को किसी तरीके से ये मैसेज दिया जाए कि शायद खुदा न खास्ता उन्होंने कोई ऐसा काम किया जिससे उनकी जानों को खतरा हो, मैं आज लियारी से ये मैसेज देना चाहूँगा, जो जिनका होने का यकीन अल्लाह से होता है, जो आतिउल्लाह व आतिउर रसूल और खातिमुन नबीन की सुन्नतों से होता है, जिनकी ज़िंदगी का मकसद फ़लसफ़ा हुसैन होता है, जो जालिम के आगे डटते हैं और उन लोगों को जिनको हर लेवल पर दूर रखा गया, जिनकी तज़लील की गई, वो नादार, वो मिस्कीन, वो यतीम, वो महरूम तबकात के सरों पर हाथ रख के इंशाअल्लाह उनके लिए हम हर लेवल पर जाएंगे, इज़्ज़त देंगे। बहुत हो चुका, बहुत से पाकिस्तानियों का, निहत्ते पाकिस्तानियों का खून बह चुका है। हमने बहुत बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, हमने अपनी नाअहलियों की वजह से अपने प्यारों को खोया है। अब वक्त आ गया है कि उनको गले लगाया जाए। हम जिस मज़हब के पैरोकार हों, जिस मसलक के मानने वाले हों, जिस नज़री और सोच और फ़िक्र के मानने वाले हों, जो भी हों लेकिन हों पाकिस्तानी, हम उनको गले लगाएंगे, हम उनको इज़्ज़त देंगे, हम उनको ये एहसास दिलाएंगे कि ये रियासत की ज़िम्मेदारी है जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ देना। इंशाअल्लाह मैं रियारी की माँओं को, बहनों को, बेटियों को और बुज़ुर्गों और जवानों और आने वाली नस्लों को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि नए पाकिस्तान, ये जो अज़म है हमारे मोहतरम ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का, वो क्या है? वो ये है कि जब ब्यूरोक्रेसी से मिलते हैं उन्हें एक बात कहते हैं कि मेरे पाकिस्तानियों को इज़्ज़त दो। जब वो किसी गैर मुल्की किसी भी वफ़द से मिलते हैं उनसे एक बात करते हैं कि पाकिस्तान के अवाम और पाकिस्तान के मफादात प्रायोरिटी नंबर 1 है। जब हम अपने लोगों को इज़्ज़त देंगे, जब हम उन्हें गले लगाएंगे, इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह पाकिस्तान के अंदर वो तमाम इदारे जो पहले पाकिस्तानियों की तज़लील का सबब बने, अब इंशाअल्लाह वो इदारों पर ऐसी इन्वेस्टमेंट होगी कि उसमें अगर कोई प्राइम मिनिस्टर है, अगर कोई बहुत बड़े ओहदे पे बैठा है और उसने इस मुल्क और रियासत के साथ ख़यानत की, तो इंशाअल्लाह वो कानून के शिकंजे से नहीं बचेगा। वो ये नहीं कह सकेगा कि मैं इक़्तिदार में हूँ, मेरी तो कुर्बानियाँ हैं, मैंने तो ये किया। हम अमूमन सुनते हैं कि जी सियासी वर्कर्स इज़्ज़त हैं, हम सियासी वर्कर हैं सारे। ऐवानों में सुनते हैं कि हमने कोड़े खाए, हमने कैदे काटी। बेशक वर्कर पॉलिटिकल कल्चर में नज़रियाती सोच रखने वाले कुर्बानियाँ देते हैं, लेकिन साथ ही साथ हमें ये भी सोचना है कि बॉर्डर्स पे वो जवान जो अपनी माँ, बाप, बीवी, बच्चे, अपनी तमाम तर ख्वाहिशात मेरे और आपके बेहतर मुस्तकबिल के लिए जब कुर्बान करते हैं, अपने जब जानों का नजराना पेश करते हैं, वो कुर्बानी लाजवाल है। हमने सबको गले लगाना है। सिविल मिलिट्री रिलेशन, तमाम पॉलिटिकल पार्टी, सूबाई हुकूमतें, हम सबको गले लगाएंगे क्योंकि पाकिस्तान कम्स फर्स्ट। जब पाकिस्तान की सोच होगी तो इंशाअल्लाह ये कौम आगे जाएगी। और अगर कोई इक़्तिदार के नशे में ये सोच रखता है कि मैं पाकिस्तानियों की तज़लील करूं, तो याद रखिए अल्लाह को अपनी ज़ात के बाद अपनी मखलूक बहुत प्यारी है और रियासत पाकिस्तान का आइन कुरान और सुन्नत के ताबे है। अदालतें आज़ाद हैं,
اور ہم یہ کسی کو اختیار نہیں دیں گے، نہ یہ اختیار ہمیں ہے نہ کسی ہے کہ پاکستانیوں کے جان و مال سے کھیلا جائے۔ انشاءاللہ یہ آپ سے وعدہ ہے۔ میں بار بار آؤں گا، اپنے بھائیوں کے پاس آؤں گا، آپ سب کے پاس آؤں گا، بغیر روٹ لگائے، بغیر پروٹوکول ہم پھرتے ہیں، ہم جاتے ہیں۔ کل میں پاسپورٹ نادرا آفیسز گیا ہوں، آج بھی پھر رہا ہوں، اور یہ باور کرا رہا ہوں کہ خاتم النبیین کا خاصہ کیا تھا۔ جب غزوات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تو اپنی چھاتی کو دشمن کے لیے آگے رکھتے، اگلوں کی اولادوں کو آگے نہ کرتے۔ جن کا ہونے کا یقین اللہ سے ہوتا ہے وہ خوف میں مبتلا نہیں ہوتے، اور وہ تمام قوتیں جو یہ سمجھتی ہیں کہ کراچی کو یرغمال کر لیں گے، پاکستانی قوم کو ڈرا لیں گے، ان کے لیے میسیج یہ ہے کہ جلد از جلد قبلہ درست کر لو، یہ نیا پاکستان ہے، اس پہ اب یہ کھیل ختم ہے۔ اب صرف اور صرف قانون کی علمداری ہوگی، اور پاکستانی مفادات اور قوانین پاکستان پر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ ایک دفعہ پھر عبدالشکور شاہ صاحب کا، عادل شیخ صاحب کا، اپنے ایم پی اے صاحب کا، اپنے تمام لیاری کے، تمام پی ٹی آئی کے ووٹر سپورٹرز کا، سب کا تہ دل سے مشکور ہوں۔ اللہ رب العزت اس دھرتی ماں کو تا قیامت سلامت رکھے۔ اللہ رب العزت ہمیں ایسا ملک بنائے، ایسی ریاست بنائے جو نیریٹو ہے مدینہ کی ریاست، نیا پاکستان، کہ پھر روز محشر کے دن انشاءاللہ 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 باذن اللہ خاتم النبیین امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پاکستانیوں پر فخر کریں۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ اس علاقے میں موجود ہیں جہاں لوگوں نے بلاول بھٹو کے مقابلے میں شکور شاد کو ووٹ دیا۔ بلاول بھٹو یہاں سے آ رہے ہیں۔ سوال میرا یہ ہے آپ سے کہ آپ کی اب وفاقی حکومت ہے، لیاری آپ سب ہمیشہ کہتے رہے کہ پسماندہ علاقے ہیں، پیپلز پارٹی کو چھوڑ دیں، ان پہ بات نہیں کر رہے، آپ کی وفاقی حکومت لیاری کو کیا دے گی؟ دیکھیے جی، ابھی جب میں آیا ہوں، میں کلاس 5 میں تھا، تب سے کراچی 3 مہینوں کی چھٹیاں ملیر کینٹ میں میرے بڑے بھائی ہوتے تھے، تو گائے بگائے 3-4 دفعہ اپنی زندگی میں گرمیوں کی چھٹیاں اسکول کی کراچی میں گزاری ہیں۔ میں حیران ہوا ہوں، اور یہ چیز میں آنریبل پرائم منسٹر صاحب سے بھی شیئر کروں گا۔ ابھی آتے ہوئے جو میں نے روڈوں کی حالت دیکھی ہے، صفائی کی حالت دیکھی ہے، میرا کوہاٹ سے تعلق ہے، میں آپ کو حلفاً کہتا ہوں کوہاٹ کی روڈیں لیاری سے 100 گنا بہتر ہے، وہاں کا انفراسٹرکچر یہاں سے 100 گنا بہتر ہے۔ اور کراچی میں جو حالات ہیں، پینے کا پانی نہیں ہے، بہت سارے پرابلمز ہیں، ایسے ایسے مسائل ہیں جن کو میں خود دیکھ رہا ہوں۔ تو میں یہ آپ کو باور کراؤں کہ 100 ڈیز کا پلان، 6 نکاتی گورننس کا ایجنڈا، اس کے اندر 35 نکات ہیں۔ انشاءاللہ کراچی کو ایسا پیکج ملے گا، کراچی کو اپنا شہر سمجھا جائے گا۔ یہ جب ایسے کہتے ہیں یہ ماں ہے، 65% پاکستان کے خزانے میں یہاں کی کنٹریبیوشن ہے۔ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ ایک شہر جو اگلوں کو گلے لگائے اس کو دور رکھا جائے؟ اب یہ وفاق کی ذمہ داری ہے کہ وہ تمام پیسے بھی ملتے رہے، ماضی میں پیسے کدھر جاتے رہے؟ وہ پیسہ جس سے عام باسیوں کی زندگیاں بہتر ہونی تھی وہ کدھر گئے؟ اس کا ہم پوچھیں گے کہ جو 600 ارب سے 30,000 ارب کا یہ 10 سال میں قرضہ بڑھا، یہ پیسہ گیا کدھر؟ وہ تمام چینلز جس سے یہاں سے پیسہ نکالا گیا اس کی بھی تحقیقات ہوگی، جن نے خیانت کی ان کی بھی تحقیقات ہوگی، اور یہ آپ کو میں باور کراؤں انشاءاللہ کہ لیاری تو چھوڑے، پورے کراچی، پورا سندھ، وہ تمام لوگ جو پاکستانی ہیں، چاہے وہ بلوچستان میں، چاہے وہ گلگت بلتستان، چاہے وہ آزاد کشمیر، چاہے وہ پاکستان کی جس علاقے سے ان کا تعلق ہے، چاہے وہ پنجاب سے ہے، چاہے وہ خیبر پختونخوا سے ہیں، ان تمام علاقوں اور پاکستانیوں کو اب اپنا سمجھا جائے گا، اور وفاق ان کو عزت دے گی، اور ایسا پروسیس ہوگا۔ اسی لیے تو ہم کہتے ہیں 3rd ٹیئر بلدیاتی نظام۔ خیبر پختونخوا میں فی یونین کاؤنسل 3 کروڑ روپے مل رہے ہیں، ایک ناظم کو 74 لاکھ روپے مل رہے ہیں۔ ہماری پشتوں میں کہاوت ہے
کلی سویا کلی سپے ہوئی کہ علاقے کا جو خرگوش ہے اس کو اپنے علاقے کا کتا ہی مارتا ہے. یعنی مقصد کیا ہے کہ علاقے کے لوگوں کو زیادہ پتہ ہوتا ہے کہ میرے مسائل کیا ہیں، اسکول کے، صحت کے، باقی اوورآل انفراسٹرکچر، صفائی، صاف پینے کا پانی، وہاں کے کیا مسائل ہیں وہ مقامی لوگ سمجھتے ہیں. اور مقامی لوگوں کو اگر اختیارات نہ ہوں، فائنینشیل پاورز نہ ہوں تو بے معنی ہو جاتا ہے. تو انشاءاللہ تھرڈ ٹیئر آف دا اسٹیٹ نیشنل ایکشن پلان کے تحت، چاہے وہ پولیس ریفارمز ہیں، نیشنل سیکیورٹی ہے، اور وہ تمام چینلز ہیں جس سے پیسہ لوٹا گیا، ان تمام چیزوں پہ بات ہو رہی ہے. اور انشاءاللہ یہ آپ کو باور کرائیں کہ آپ کو اپنا حق تو خود ملے گا، جنہوں نے آپ کا حق چھینا ہے ان پر ایسے ہاتھ ڈالیں گے کہ وہ تمام پیسے پاکستانیوں کے واپس نکال کے دکھائیں گے انشاءاللہ. آپ نے ذکر کیا دہشت گردی کے واقعات کا، اور ڈیری سے سب سے زیادہ متاثر ہے، لیکن آپ نے ڈیری کے لوگ اچھی طرح جانتے ہیں کہ اس دہشت گردی میں پولیٹیکل فورسز کا کتنا عمل دخل رہا ہے. یہاں کے لوگ خاص طور پہ وزارت داخلہ کے بھی بڑے متاثر رہے ہیں ماضی میں. لیکن میرا سوال یہاں پہ یہ ہے کہ آپ نے کراچی میں اس جماعت سے اتحاد کیا ہے جس پہ بھی اس طرح کے الزامات ہیں، دہشت گردی کے بھی الزامات ہیں، اور بلدیاتی ادارے بھی ہمیشہ اسی جماعت کے پاس رہے ہیں جو اس وقت کراچی میں آپ کی اتحادی جماعت ہے. میرا اشارہ ایم کیو ایم کی طرف ہے، آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، ہم ہر اس پاکستانی کی عزت کرتے ہیں جو پاکستان کے قانون، آئین کو عزت دیتا ہے، جو پاکستانی مفادات کو عزت دیتا ہے. یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ خالق کائنات جن سے ہم گڑ گڑا کے معافیا مانگتے ہیں، خود اپنی ذات کے لیے تو معافی مانگتے ہیں لیکن اگلوں کو گلے لگانا بھول جاتے ہیں. یہ تو خاصہ خاتم النبیین ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کے 2:30 بجے ابو جہل کے دروازے پہ دستک دیتے ہیں. کیوں دیتے ہیں؟ کیوں خلفائے راشدین، اصحاب کرام اور آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیوں ایسی لازوال مثالیں ہمیں چھوڑ کے گئے؟ ہر وہ پاکستانی جو قوانین پاکستان کو اور پاکستان کے آئین کو عزت دیتا ہے، ہم ان کو گلے لگائیں گے، ہم ان کو مین سٹریم میں لائیں گے. ہم نے ہر کسی کو عزت دینی ہے ایز لانگ ایز وہ پاکستان کے مفادات پہ ایگری کرتا ہے. جس نے پاکستان کے ساتھ خیانت کرنی ہو، جو پاکستان کے آئین یا پاکستان کی سرحدوں یا پاکستان کے قوانین کو نہیں مانتا، ریاست پاکستان اس کے خلاف ایکشن لے گی. جہاں تک پاکستانیوں کو عزت دینا ہے، یہ الٹیمیٹ آبجیکٹو ہے. کب تک نفرت کی سیاست، کب تک ہم ایک دوسرے کو دیوار سے لگائیں گے؟ یہاں سندھ آنے سے پہلے، کراچی آنے سے پہلے، قومی اسمبلی کے ایوان میں نے بلاول بھٹو زرداری صاحب، اللہ نے ان کو عزت دی، جن کو صوبائی حکومتوں میں مینڈیٹ ملا ان کو عزت دیں گے. میں نے زرداری صاحب سے، میں نے کل چیف منسٹر صاحب سے ملاقات کی. ہم سب کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کی حقوق، آپ کی عزت کو ہم پرائورٹی پہ رکھیں گے، لیکن الٹیمیٹ آبجیکٹو کیا ہے؟ اللہ اور اللہ کے محبوب کے بعد ریاست پاکستان کے وہ جمہور، وہ عوام جن کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، ان کو عزت دینا ہم سب کی کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے. اور اگر سیاست دان اور پولیٹیکل پارٹیز دست و گریبان ہو تو کیا ہوگا؟ نقصان عام پاکستانی کا ہوگا. اب وقت آ گیا ہے کہ پولیٹیکل میچورٹی آئے. اب نظریہ اپنی جگہ، پولیٹیکل ول ہونی چاہیے، ریٹ آف دا گورنمنٹ ہو، اور اپنے نظریاتی اختلافات کے اندر رہتے ہوئے ملک کو آگے لے جایا جائے. غیر مسلم یورپ اور امریکہ میں جانوروں کی عزت ہے، ہم یہاں انسانوں کی عزت نہیں کرا رہے. آج ہمیں سوچنا ہے بطور ایک ماں، بطور ایک باپ، بطور ایک پاکستانی، بطور ایک انسان، ہم نے یہ سوچنا ہے کہ آج وہ کون سی ایسی وجہ ہے کہ سور کھانے والوں کی عزت بن گئی ہے اور اللہ کے محبوب کے ماننے والوں کی عزت اب دنیا ان کے ارد گرد گھیرا تنگ کر رہی ہے. آج ہم نے سوچنا ہے کہ وہ کون سی ایسی خامی ہے کہ ہم حج، عمرے، صدقات، خیرات، میلاد سب کچھ کرتے ہیں، تلاوتیں کرتے ہیں، اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر کرتے ہیں، زائرین کی شکل میں زیارتوں میں جاتے ہیں، ہر مسلک لگا ہوا ہے، اللہ کی بڑائی اور کبریائی بیان کر رہے ہیں، اللہ کے محبوب سے اپنی لازوال محبت کا اظہار کر رہے ہیں.
हमारी दुआएं क्यों कबूल नहीं हो रही? आज हमने सोचना है कि हमें कौन सी ऐसी खामी है, अपने कारोबार, अपनी ज़ाती मफादात, अपनी ज़ात की सोच तो हमें है, लेकिन ये सोच क्यों नहीं है कि मुसलमान आज क्यों इस तरह में? आज हमने सोचना है बतौर पाकिस्तानी और एक मुसलमान कि आज हम अल्लाह और अल्लाह के महबूब के मानने वालों का इम्तिहान है। आज हमने दरगुजर इखलास, मोहब्बत, अमन, भाईचारा, आज सिर्फ और सिर्फ मैसेज पाकिस्तानी कौम को लियारी से ये जाएगा, और अक़वाम आलम जो पाकिस्तान को गलत नज़रों से देखते हैं कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है इंशाअल्लाह जो अमन के गवारा है। हमने दुनिया की जंग लड़ी है और लड़ रहे हैं, सबसे बड़ी जंग ऑन लैंड लड़ी जा रही है इस वक्त। लाजवाल कुर्बानियाँ, जान और माल के अलावा जो हमने लाजवाल कुर्बानियाँ दी हैं मुआशी, और फिर अब वक्त आ गया है कि अक़वाम आलम हमें डू मोर ना कहें। अक़वाम आलम के लिए मैसेज ये है कि हमें इंसान समझा जाए, हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को इज़्ज़त मिले। हमने तमाम उन मुल्कों से बात की है जहाँ पे हमारे निहत्ते मासूम लोग जेलों में बैठे हुए हैं, जिनका कोई वाली वारिस नहीं था। आज ये हुकूमत हर उस पाकिस्तानी को जो दुनिया के जिस कोने में उसकी आवाज़ उठा रहा है, उसको अपना समझ रहा है, और वो तमाम डिप्लोमेटिक मिशंस को बावर करा दिया गया है। इसमें कोई कोताही हो तो इस नए पाकिस्तान में उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। एक दफ़ा फिर मैं आप सबका तहे दिल से मशकूर हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क को अमन का गहवारा बनाए, खैर का ज़रिया बनाए। अल्लाह हमारे दिलों से कदूरतें ख़त्म करके मोहब्बत को कूट कूट कर भर दे, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आने वाली नस्लों को खैर का ज़रिया बनाए। पाकिस्तान जिंदाबाद। मुनशियात के हवाले से कल डिटेल डिलिब्रेशंस हुई। कल सुबह परसों में 12 बजे लैंड किया, 2:30 बजे जहाँ पे मैं ठहरा वहाँ से कल फिर सुबह 10 बजे से रात 3:30 तक, और आज सुबह से अभी ये सिलसिला चले और सुबह 7 बजे तक जाएगा इंशाल्लाह। जिधर जिधर भी मैं जा रहा हूँ तो एक चीज़ खुल के सामने आ रही है, एक तो लॉ एंड ऑर्डर, स्ट्रीट क्राइम्स, मुनशियात और बुनियादी सहूलियात से महरूमी। मैं आपको बड़ी ईमानदारी से बता रहा हूँ कि कल चीफ मिनिस्टर साहब से भी मीटिंग हुई, आईजी साहब से भी मीटिंग हुई, होम सेक्रेटरी, सब की स्टेक होल्डर्स मौजूद थे, रेंजर, कोस्ट गार्ड, गवर्नर हाउस में तमाम पार्लियामेंटेरियंस, तमाम की स्टेक होल्डर्स। मैं आपको ये ईमानदारी से बताना चाहूँगा कि जो चीज़ इंसानियत के लिए नासूर है, उसमें जो भी उसका फैसिलिटेटर, सपोर्टर, प्रमोटर है, चाहे वो सियासतदान है, चाहे वो पुलिस का कोई एहलकार है, चाहे वो किसी भी कैपेसिटी में किसी ओहदे पे क्यों विराजमान क्यों नहीं है, एंटी नार्कोटिक फोर्स, रेंजर्स, पुलिस, इंटेलिजेंस एजेंसीज, उस पर क्रैक डाउन शुरू किया हुआ है, लेकिन वो उस लेवल का क्रैक डाउन नहीं है। ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर साहब को सबके साथ बैठ के इस पर ज़ीरो टॉलरेंस है। हम अपनी नस्लों को, अपनी औलादों को, अपने प्यारों को, ये जो आइस, क्रिस्टल, ये मुनशियात जिसने नस्लों को तबाह कर दिया है, ये हम लाइसेंस टू किल नहीं दे सकते। और वो माफिया जिनके खिलाफ जब कोई आवाज़ उठाता है तो फिर थ्रेट कॉल शुरू करते हैं कि हमने आपका क्या बिगाड़ा है। आपने पाकिस्तान की नई नस्ल को गुमराह करने की कोशिश की है। आपने पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के कवानीन को चैलेंज किया है। हम आपसे इज्जत से कहेंगे कि आप किबला दुरुस्त कर लें, वरना कानून का हाथ आप पर जब पड़ेगा तो उसकी क्लासिक एग्जाम्पल इस्लामाबाद है। वो लोग जो अपने आप को कानून से बालतर समझते थे, जो कहते थे कि कानून हम बनाते हैं और फाइलों को टायर लगाते हैं, वो जो कहते थे कि सब कुछ मेरे हाथ में है, 2 मौजों से 33,000 कनाल ज़मीन रिकवर की है। और वो कब्ज़ा माफिया, लैंड ग्रैबर्स, वो जो अपने आप को अक्ल कुल समझते थे और समझते थे कि शायद कानून उन पर कभी इम्प्लीमेंट नहीं होगा, आज आप देखें उन पर भी हाथ
कानून का कानून के दायरे में अंडर लीगल फ्रेमवर्क वो डल चुका है। ये हाथ आगे जाएगा, ख़यानत करने वालों को नहीं छोड़ा जाएगा। एक दफ़ा फिर मैं आपका इंतहाई मशकूर व ममनून और अपने भाई को ये बावर कराना चाहता हूँ, अपने सब भाइयों को, पीटीआई के वर्कर्स को, पीटीआई के वोटर्स सपोर्टर्स को, कि आपकी अज़मत को सलाम है। आपको लालचें दी जा रही हैं मुख्तलिफ तरीक़ों की, लेकिन हमें आप पर फ़ख्र है, पीटीआई को और आप पर फ़ख्र है, पाकिस्तानी कौम को आप पर फ़ख्र है, लियारी कौम को आप पर फ़ख्र है। ना झुकेंगे और ना आपको कभी झुकाएंगे इंशाअल्लाह। रियासत पाकिस्तान, इंटीरियर मिनिस्ट्री, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर अब्दुल शकूर शाह साहब आपके और आपके वोटर सपोर्टर के साथ शाना बशाना खड़ा है। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। गुजारिश है बैठे नाश्ता करके फिर जाए।